हेलो दोस्तों, आज हम मुफ्ती सलमान अजहरी का बयान सुनेंगे, वो भी करबला का मंज़र। इंशाअल्लाह आपके समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैंने इसलिए इस वीडियो को आपको सुनवाना ज़रूरी समझा है, क्योंकि अभी आपने कल या परसों की अपडेट देखी होगी कि मुफ्ती सलमान अजहरी के ताल्लुक़ से बहुत बड़ी खबर सामने अपडेट आ रही है कि मुफ्ती सलमान अजहरी अभी इस जगह फ़िलहाल कहाँ पे हैं और कैसे हैं, किस हाल में हैं, और इंशाअल्लाह उनके लिए दुआ करी जाए। मैं ये अपडेट आपको बताने की कोशिश करूँगा और आप सुने। पहले उससे पहले मुफ्ती सलमान अजहरी का बयान इंशाअल्लाह करबला के ताल्लुक़ से, अहले बैत के ताल्लुक़ से और ये कहते हैं, ये मौलाना लोग बड़े बड़े वाक़यात सुनाते हैं, लंबी दास्तानें सुनाते हैं, करबला के मैदान में ये हुआ वो हुआ। हुसैन आज़म करबला के मैदान में गए थे, उनके सामने उनके बच्चे शहीद हो रहे थे, कट रहे थे। और हुसैन कौन है? रसूलुल्लाह के नवासे। हुसैन कौन है? अली के बेटे। हुसैन कौन है? फातिमा की जिगर गोश्त। उनके साथ निस्बतें रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाइन। इतने बड़े हुसैन आज़म और सहाबी रसूल हैं जिसके दर्जे को कोई गौस भी नहीं पहुंच सकता। ये बात तो तय है। अब ये सवाल चूहों की तरफ से, जो ये कहते हैं कि जब करबला के मैदान में वो अपने बच्चों को नहीं बचा सके, तो फिर कोई गौस और कोई कुतुब, कोई वली तुम्हारे पुकारने पर तुम्हारी मदद कैसे कर सकते हैं? तो हमारा भोला भाला जवान जिसको पट्टी पढ़ा दी जाती है वो समझता, हाँ, करबला के मैदान में जब हुसैन अपने बच्चों को नहीं बचा सके तो फिर दूसरे वली क्या बचाएंगे? और क्यों हम दूसरे औलिया को पुकारेंगे मदद के लिए? ये इस तरह के शोशे छोड़े हुए हैं। पहले तो उन जालिमों को ये जवाब दो, हुसैन आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को करबला के मैदान में जान बचाने के लिए नहीं भेजा गया था, बल्कि अपनी जान देकर इस्लाम बचाने भेजा गया था। वो वहां जान बचाने नहीं गए थे, बल्कि अपनी जान की कुर्बानी देकर इस्लाम बचाने गए थे। अगर वो कोशिश फरमाते, यकीनन पूरा दरिया फुरात उनके कदमों पर मौजे मार रहा होता। हकीकत बात है मेरे अजीजों, वो दारुल इम्तिहान में थे। इम्तिहान के वक्त वो उम्मत को एक अजीम दर्स देने गए हुए थे। इससे ये साबित नहीं होता कि वो मदद नहीं कर सकते, ये मदद नहीं कर सकते। हम बगदाद शरीफ में थे और वापस आए, जियारत किए। एक साहब से हमारी मुलाकात हुई, उन्होंने कहा, अच्छा मौलाना बगदाद से जाकर आ रहे हैं, आपकी जमात तो गौस पाक कहती है। कहा बिल्कुल। हाँ, वहाँ तो इतने बम बरस रहे हैं, सुना है वहाँ तो मुसलमानों का कत्ल हो रहा है, कितने तो वहाँ पर मिसाइल आके जा रहे हैं। कहा हाँ सुना है, हो भी रहा है, हकीकत है, हम देख करके भी आए। कहा तो फिर गौस क्या कर रहे हैं आपके? क्या उनको बगदाद वालों से मोहब्बत नहीं है? मैंने उनसे सवाल किया, गौसे पाक को बगदाद वालों से जितनी मोहब्बत नहीं होगी, इससे करोड़ों दर्जे अल्लाह को मोमिनों से मोहब्बत है। मैं पूछा अल्लाह क्या कर रहा है? ये वली का मकाम बाद में है। अल्लाह क्या कर रहा है? क्या अल्लाह ताला को इन मोमिनों से मोहब्बत नहीं है? नादानो, अगर यही सवाल करना हो तो फिर बदर में, ओहद में, खंदक में, हर जगह सवाल ये करना पड़ जाएगा कि रब ताला ने मोमिन जमात की नुसरत क्यों नहीं की? जब दारुल इम्तिहान में होता है, कोई इम्तिहान के मैदान में, तो ये नहीं देखा जाता कि उसकी जान बच रही है या कौन बचा रहा है, बल्कि ये देखा जाता है कि उसके कदम कितने मजबूत हुए। इस्तिकामत का इम्तिहान होता है। बहरहाल सवालात बहुत, इतराज़ात बहुत, और हमारा वक्त इसमें ख़त्म होना चले जाए। हम तारीख की तरफ आते हैं। मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, इनके इंतकाल के बाद यजीद तख्ते खिलाफत पर बैठ गए, जबकि बड़े सहाबा की मंजूरी नहीं थी, इत्तेफाक नहीं था। और जो सहाबा मौजूद थे उसमें हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बेटे अब्दुर्रहमान, हज़रत उमर के बेटे अब्दुल्ला, हज़रत ज़ुबैर के बेटे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, ये बड़े सहाबा उस वक्त थे। और हज़रत हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह तआला, इन चारों ने इनकार कर दिया था कि यजीद की तौलियत या उसकी खिलाफत को हम तस्लीम नहीं करते। अब मसला ये हुआ कि यजीद बैठते साथ सारी जगहों पर खत लिखने शुरू कर दिए कि मेरी बैत ले लो। अपने बाप, मेरे बाप ने ऐलान किया है अपने इंतकाल से पहले, लिहाजा मैं अमीरुल मोमिनीन। कूफा में, बसरा में, सब जगह यजीद की बैत शुरू हो गई। अब मसला आ जाता था मदीने का, और ये चारों बड़े सहाबा मदीने में थे। तो यजीद को डर इन्हीं लोगों से था कि ये चार लोग अगर मना कर दिए और इनकार कर दिए तो पूरे हिजाज में मेरा बेड़ा गर्क हो जाए। और इन चारों में कोई एक भी खड़ा हो गया अपने खलीफा होने का ऐलान करते हुए, तो आधी दुनिया उनकी तरफ माइल हो जाएगी। इसलिए कि ये चारों बड़ी अजमत वाले हैं। एक सिद्दीक़ अकबर का बेटा, एक फारूक आजम का बेटा, एक हैदर कर्रार का बेटा, एक अब्दुल ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बेटा। तो ये अशरा मुबश्शरा के बेटे हैं और इनकी निस्बतें भी बड़ी हैं। और यजीद कहाँ, इसकी कौन सी निस्बत? ये तो हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर में उनकी इमारत के ज़माने में पैदा हुआ, यानी जब वो गवर्नर थे उस ज़माने में पैदा हुआ। इन चारों सहाबा से उम्र में भी छोटा,
اور عمل کا تو دور دور تک کوئی واسطہ ہی نہیں، کیونکہ تاریخ میں یہ ساری چیزیں محفوظ ہیں. آج بھی یزید دن رات عیاشی میں مبتلا رہا، کیونکہ اس نے عمارت دیکھی تھی اور مالداری دیکھی تھی، جس کی وجہ سے اس کے فسق و فجور کا سبب بعد میں لوگوں کو پتہ چلا جب وہ تخت پر بیٹھا، بندروں کو کھلانا، نچانا، کبوتر بازی کرنا اور باندیوں سے اور غلاموں سے رقص کروانا، یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ موجود تھیں. اب یہ خبریں جب مشہور ہو گئی تو کیا جو رسول اللہ کے صحابہ ہیں ایسے شخص کو امیر تسلیم کر سکتے تھے جنہوں نے خلفائے راشدین کا زمانہ دیکھا، جو چاروں خلفاء کا زمانہ دیکھے ہوں اور جو خود رسول اللہ کو دیکھے ہوں؟ تو وہ اس عظیم اسلام کے دامن میں کسی ایسے شخص کو برداشت کر سکتے تھے؟ ہمارا اور تمہارا حال الگ ہے. ہم نے ہر طرح کے امیروں کو دیکھا ہے، ہر طرح کے حاکموں کو دیکھا ہے، چوروں کو بھی دیکھا ہے، ڈاکوؤں کو بھی دیکھا ہے. ہمارے سامنے کسی نئے لیڈر کو لا کر اس کی تعریف کر دی جائے تو ہو سکتا ہے پھسل جائیں، کیونکہ بروں کو ہی دیکھتے آئے. لیکن وہ 4 صحابہ جو مدینے میں ہیں، ان کا حال تو ایسا تھا جنہوں نے رسول اللہ کو دیکھا، جنہوں نے صدیق اکبر کا زمانہ دیکھا اور فاروق اعظم کی عدالت دیکھی ہے، عثمان بن عفان کی سخاوت دیکھی اور حیدر کرار کی شجاعت دیکھی ہے. یہ خلفائے راشدین کا سنہرا دور دیکھے ہوئے صحابہ، ان کے سامنے کوئی آ کر کے یہ کہے، دن رات عیاشی کرنے والا، باندیوں کو نچوانے والا اب مسلمانوں کا امیر المومنین بن گیا ہے، خلیفہ وقت ہے، کیسے تسلیم ہو سکتا ہے؟ ہوا یہ کہ اس نے بلا کر مشورہ لیا. مدینے میں اس وقت جو گورنر تھے ولید بن عقبہ، ولید بن عقبہ کو اس نے ایک خط لکھا اور کہا یہ جو بڑے لوگ موجود ہیں، وزیر کا خط آیا ولید بن عقبہ کے ہاتھ. ولید بن عقبہ ایک نرم دل آدمی تھا، لیکن پڑھتے ہی خط کو کانپنے لگ گیا. کہا یہ تو بہت بڑا کام ہے میرے سر پر جو ڈالا گیا ہے، یزید کو تو یہ لوگ تسلیم کر ہی نہیں سکتے، کیا کیا جائے؟ تو وہ ظالم مروان جس کی تاریخ ہے آپ نے سنا، حضرت عثمان ابن عفان کی مہر جس نے چرائی تھی، ان کے قتل کا جو سبب بنا تھا، مروان موجود تھا. اس سے ولید بن عقبہ نے مشورہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے. کہا چاروں کو بلاؤ اور ان کے سامنے یہ مسئلہ رکھو، کہو کہ امیر معاویہ کا انتقال ہوا اور وہ اپنے انتقال سے پہلے اعلان کر کے جا چکے ہیں، ان کا بیٹا خلیفہ ہے، لہٰذا تمہیں یہ بات ماننی پڑے گی اور بیعت کر لو. اگر وہ یہاں پر نہیں مانتے تو ان کا قتل کر دو. مروان نے سیدھے قتل کا مشورہ دیا. یہ بڑے صحابہ کے متعلق ولید بن عقبہ نے کہا ہرگز میں اپنے ہاتھ کو ان کے خون سے رنگین نہیں کر سکتا. پھر بھی اس نے بلوایا. یہ چاروں صحابہ کو جیسے ہی بلایا گیا، حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ، اگرچہ مدینے کو خبر نہیں پہنچی تھی حضرت امیر معاویہ کے انتقال کی، لیکن چاروں کو احساس ہو گیا کہ گورنر اگر ہمیں بلا رہا ہے تو یہ ملک شام کی آئی ہوئی کوئی خبر ہے. وہ اپنی تیاری سے ہی گئے تھے. حضرت امام حسین اپنے چند ساتھیوں کو لے گئے تھے اور کہا میں اندر جا رہا ہوں، اگر آواز بلند ہو جائے تو تم آ جانا اور پھر معاملات طے کیے جائیں گے. حضرت حسین، حضرت عبداللہ بن زبیر، عبد الرحمن بن ابو بکر اور حضرت عبداللہ بن عمر، یہ چاروں دارالحکومت میں آئے، گورنر ہاؤس میں. اور اس وقت ولید بن عقبہ موجود تھا اور مروان بھی موجود تھا. اس نے خط پڑھ کر کے سنایا، یزید کا خط آیا اور وہ خلافت کا حقدار تھا، اسی لیے امیر معاویہ نے اس کے خلیفہ ہونے کا اعلان کر دیا، لہٰذا میں اس کا وکیل ہوں، یزید امیر المومنین کی طرف سے میں تم سے بیعت